बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम द ब्लैंक पेज ऑफिशियल में आपको खुशामदीद कहते हैं। अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। बनी इसराइल, जिनको आमतौर पर यहूदी भी कहा जाता है, इनके 12 ट्राइब्स थे। लेकिन आज से कोई 2500 साल पहले जब पहली मर्तबा बेबीलोन के किंग नबुकदनेस्सर ने वहाँ पर यरूशलेम के ऊपर हमला किया और किंगडम ऑफ इजराइल को जब उन्होंने डिस्ट्रॉय कर दिया, तो वहाँ से एक्सोडस शुरू हुआ था। जो पहला एक्सोडस था, नकल मकानी हिजरत शुरू हुई वहाँ से। उस हमले के बाद जो हिजरत की गई है, तो 12 में से जो 10 कबाइल थे वो गुम हो गए। जाहिर सी बात है, उन दिनों में कोई इंटरनेट या इस तरह टेलीफोन तो नहीं होते थे कि आपस में एक दूसरे से कांटेक्ट कर सकें। तो जान बचाने के लिए कोई कबीला किधर निकल गया, कोई किधर निकल गया। वो दिन है और आज का दिन है। 12 कबाइल में से जो 10 गुमशुदा ट्राइब्स हैं, लॉस्ट ट्राइब्स ऑफ इजराइल जिनको कहा जाता है, वो आज तक नहीं मिल सके। अगर आप लिस्ट देखें इन 12 ट्राइब्स की, तो ये लिस्ट है। जैकब कहते हैं वो असल में याकूब अलैहिस्सलाम को, यहूदी जो हैं और ईसाई वो याकूब अलैहिस्सलाम को जैकब कहते हैं, और उर्फ आम में उनकी जो निकनेम उनको दिया जाता है वो इजराइल दिया जाता है। उनके आगे फिर बेटे थे ली, ज़िल्फा, बिल्हा और राचेल। इन 4 बेटों के फिर आगे मजीद 12 बेटे थे, और हर बेटे से एक नस्ल जो है वो आगे बढ़ती चली गई है। अब इन 12 में से जो 2 ट्राइब्स हैं वो इजराइल के अंदर इस वक्त रहते हैं, बाकी जो हैं वो गुमशुदा हैं। अगर आप ये लिस्ट देखें तो इनमें से एक जो कबीला है उसका नाम है जोसेफ। अब जोसेफ का जो कबीला था वो भी कहीं निकल गया था और आज तक वो भी गुमशुदा है। लेकिन आपको ये जानकर हैरत होगी कि जोसेफ का एक बेटा था, उसका नाम था मनासेह। और उसके नाम के पीछे ये जो इंडिया का मणिपुर डिस्ट्रिक्ट है ना, इसके अंदर रहने वाले जो ज्यूज हैं, इसके अंदर ज्यूइश कम्युनिटी रहती है और उनके भी काफ़ी तादाद उनकी रहती है। वो कहते हैं ये मणिपुर जो नाम है ना, वो मनासेह से निकला हुआ है असल में, और हम जो हैं उन 10 गुमशुदा कबाइल में से एक हैं। जोसेफ के कबीले से हमारा ताल्लुक है। मणिपुर के अंदर जो यहूदी रहते हैं उनका ये क्लेम है, वी आर अमंग द लॉस्ट ट्राइब्स ऑफ इजराइल। क्रिश्चियन नहीं, वहाँ के छोटी सी ज्यूइश कम्युनिटी जो रहती है उनका ये क्लेम है। अब इस दावे में किस हद तक सच्चाई है ये तो कहना मुश्किल है, क्योंकि 20वीं सदी में इजराइल का एक रबाई था। अच्छा, रबाई जो होता है वो जैसे मौलवी होते हैं ना, मुसलमानों के अंदर मौलवी होते हैं, क्रिश्चियंस के अंदर पादरी होते हैं और हिंदू बरादरी में पंडित होते हैं, तो जुडाइज़म में रबाईज होते हैं। तो 20वीं सदी का एक रबाई था जिसका नाम था इलाइया अविचिएल। इसने जनाब इनका नाम बनी मनासे रखा था। उसने कहा था कि ये उसी जोसेफ के जो बच्चा था ना मनासे, उसकी औलाद हैं ये सारी। तो ये उन्होंने नाम दे दिया। तो यहूदियों के अंदर एक ख़ास हैबिट है कि उनको जब भी पता चलता है ना किसी ट्राइब के बारे में कि ये 10 गुमशुदा कबाइल में से एक का क्लेम करते हैं, तो ये लाओ लश्कर लेकर और उधर जो है वो डीएनए टेस्टिंग और ये सारा कुछ करने के लिए पहुंच जाते हैं। बड़ी इनके अंदर वो है कि हमारी जो लॉस्ट ट्राइब्स है वो किधर है। आजकल ज़ोर शोर के साथ उनको ढूंढने में लगे हुए होते हैं। तो 2003-2004 में जाकर कहीं बहुत से कई 100 जो बनी मनासी के मर्द थे उनकी डीएनए टेस्टिंग की गई थी। और आप यकीनन सोच रहे होंगे कि उस डीएनए टेस्टिंग का रिजल्ट क्या आया। तो रिजल्ट मित्रों कुछ खातर ख्वाह किस्म का नहीं आया, कोई इनकरेजिंग किस्म का रिजल्ट नहीं था, क्योंकि इनकी जो डीएनए थी वो मिडल ईस्टर्न एंसेस्ट्री से मैच नहीं कर रही थी। इनकी डीएनए लोकल यहाँ की जो डीएनए है ना, इंडियन और नॉर्थ ईस्टर्न, ये इनसे मैच कर रही थी। तो ये 2005 में कलकत्ता के अंदर स्टडी बाद में इस पे मजीद की गई थी, और फिर कंक्लूजन ये निकाला गया कि जी चूंकि ये इतने सदियां, ये तो हज़ारों साल पहले की बात हो रही है ना, 2,500-3 हज़ार साल पहले की बात हो रही है। तो इन्होंने कहा कि इतने अरसे तक लोकल जो यहाँ के लोग हैं उनके अंदर शादियाँ हुई हैं, उनके अंदर जो है रिश्तेदारियाँ हुई हैं, सारा कुछ हुआ है, उसमें डीएनए जो है वो तब्दील हुआ है। वरना मुमकिन है कि ये बनी मनासी वाले ही हों, हालांकि डीएनए सपोर्ट नहीं कर रहा इनका इस क्लेम को। अच्छा, मैं बनी मनासी की आज क्यों बात कर रहा हूँ, क्योंकि ये जो मणिपुर के अंदर सिविल वॉर हुई है ना, इस सिविल वॉर के अंदर हिंदुत्व के जो जोहला हैं, जोहला, इनको मैं जाहिल इसलिए कहता हूँ क्योंकि ये समझते कम है।
انہوں نے کیا کیا ہے کہ سیناگوگز جو ہوتے ہیں نا، مسلمانوں کی مسجد ہوتی ہے، ہندو برادری کے ٹیمپل ہوتے ہیں اور عیسائیوں کے چرچ ہوتے ہیں، یہودیوں کے سیناگوگ ہوتے ہیں۔ اب یہودیوں کا یہاں پر کوئی مسئلہ تھا ہی نہیں، لیکن ہندتوا کے ٹھگوں نے کیا کیا ہے وہاں پر کہ انہوں نے یہودیوں کے سیناگوگز کو بھی آگ لگائی ہوئی ہے، وہاں پر ان کو بھی مارا پیٹا ہے کرسچن بول کے۔ یعنی یہ کہتے رہتے ہیں ہندتوادی ٹھگ، بڑا پراؤڈلی کہتے ہیں کہ جیوز ہمارے دوست ہیں، اسرائیل ہمارا متر ہے، ان کو بھی نہیں چھوڑا، ان کو بھی دھپڑدوز کر دیا منی پور کے اندر۔ ان کو نہ صرف دھپڑدوز کیا، ان کے سیناگوگ توڑے، مارا پیٹا، سب کچھ کیا، اور وہ بھی اب کیمپوں کے اندر پناہ لینے میں مجبور ہیں۔ اس پہ اسرائیل کو غصہ ہے بہت، اور اسرائیل کود پڑا ہے یہاں پر، اور ہندتوادیوں کے اور اسرائیل کے ٹائز میں تھوڑی سی یوں سمجھے کہ کڑواہٹ آ گئی ہے اس واقعے کے بعد، اور اسرائیل نے بھی ڈپلومیٹک جو سرکلز ہیں وہاں پر بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ نقطہ اٹھایا ہے کہ بھائی ہمارے لوگوں کو آپ کیوں پیٹ رہے ہیں، انہوں نے کیا قصور کیا ہے، آپ کا مسئلہ تھا وہاں کوکی کمیونٹی کے ساتھ، وہ کرسچن ہے، آپ مار ہمارے بندوں کو رہے ہیں۔ دا ٹائمز آف اسرائیل کا ایک بڑا نیوز آؤٹ لیٹ ہے، اس نے خبر لگائی ہے کل کہ انڈیاز بنی مناسے community in crisis as Manipur rocked by ethnic violence. NGO Shavi Israel says one Jewish victim has been killed, over 1,000 displaced, and 2 synagogues burned as houses and businesses of the minority Kuki tribes are razed. Cookies کے ساتھ ساتھ ان کو بھی دھو دیا انہوں نے، ان بیچاروں کو بھی۔ یہ چھوٹی سی کمیونٹی ہے، ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، نہ ہندوؤں کے ساتھ نہ کرسچنز کے ساتھ، لیکن ان کو بھی مارا پیٹا گیا ہے اور ان کو بھی دبردوز کر دیا گیا۔ اب یہ کہہ رہے ہیں ہمیں جو ہے نا انڈیا میں نہیں رہنا، ہمیں جو ہے وہ اسرائیل بلائے ادھر، اور مقبوضہ فلسطین میں جو زمین ہے وہ ہمیں بھی دی جائے۔ میں کہتا رہتا ہوں یہاں پر یہ مال مفت دل بے رحم والا حساب ہے فلسطین میں۔ جہاں کہیں بھی یہودی برادری تکلیفوں میں رہ رہی ہوتی ہے نا، جن کے پاس کوئی خاص گھر نہیں ہوتے یا گھر اس طرح سے تباہ کیے جاتے ہوں کہیں ایتھنک وائلنسز میں، تو وہ اسرائیل کو کہتے ہیں ذرا ہمیں نا فلسطین میں آپ بلائیں، اور فلسطینیوں کی جو زمین ہے مطلب وہ مال غنیمت کے طور پر جو ہے وہ بٹ رہی ہوتی ہے اس طرح سے۔ تو یہاں پر انہوں نے بھی جو ہے وہ اس طرح سے کہا ہوا ہے اسرائیل کو کہ ہمیں ذرا بلائیں، شہریت دیں، سٹیزن شپ، اور ہمیں ری سیٹل کریں وہاں پر۔ یروشلم پوسٹ نے کچھ عرصہ پہلے جب یہ وائلنس شروع ہوئی لاسٹ منتھ، تو اس پہ لکھا تھا یروشلم پوسٹ نے، یہ بھی بڑا اخبار ہے اسرائیل کا، کہ بنی مناسے کمیونٹی ممبرز ڈیمانڈ ایلیا کلڈ ان وائلنٹ انڈیا انریسٹ۔ تو یہ صورتحال ہے کہ منی پور کی جو وائلنس ہے اس نے اب مطلب کرسچنز کے ساتھ ساتھ جو وہاں کی جوئش کمیونٹی، چھوٹی سی جوئش کمیونٹی ہے، ان کو بھی اپنے لپیٹ میں لیا ہوا ہے، اور وہاں کی جو جوئش کمیونٹی ہے وہ ہندتوادیوں سے خفا ہے کہ بھائی آپ نے ہمیں کس وجہ سے نقصان پہنچایا ہے، ہمیں کس وجہ سے آپ نے ٹارگیٹ کیا ہے، ہمارا اور آپ کا کیا جھگڑا تھا، آپ کا جھگڑا کرسچنز کے ساتھ تھا، آپ نے سیناگوگ توڑے ہیں ہمارے۔ وہ جو پروگرام کے شروع میں نے بات کی کہ ہندتوا کے جو ٹھگ ہوتے ہیں اکثر سوچتے کم ہیں، ان کے دماغ میں پتہ نہیں گوبر بھرا ہوا ہوتا ہے یا بھوسا بھرا ہوا ہوتا ہے، ان کو چرچ اور سیناگوگ میں ڈفرنس ہی پتہ نہیں چل پا رہا ہوتا کہ یہ سیناگوگ ہے یا چرچ ہے، دونوں میں کیا فرق ہے ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا، مطلب جو سامنے آیا دپڑدوز کر دو، اس طرح کی مینٹلٹی ہے کچھ وہاں پر۔ اور یہ جو سول وار ہے یہ ابھی تک کنٹرول میں نہیں آ سکی، اور بنی مناشے والے جو ہیں وہ بھی تمبو اور ٹینٹ، جو این جی او ہے وہاں پر لوکل ایک این جی او ہے یہودی برادری کی، وہ تمبو اور ٹینٹ لگا کے انہوں نے ان کو دیے ہوئے ہیں، اور عارضی طور پر وہ شیلٹر لگ کے بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پہ کہ شاید آنے والے دنوں میں کچھ سچویشن بہتر ہو اور پھر ہم واپس اپنے گھروں کو جائیں۔